हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। गुलाम बनते हैं कैसे खड़े खड़े देखे, दरे रसूल पे हमने बड़े बड़े देखे। गुलाम बनते हैं कैसे खड़े खड़े देखे। अजब है इश्क जो बीमार उठ नहीं सकता, वो चाहता है मदीना पड़े पड़े देखे। अजब है इश्क जो बीमार उठ नहीं सकता, वो चाहता है मदीना बने पड़े पड़े देखे। हजरात, इसी बने बनाए माहौल में आप एक और खिताब सुनने के लिए तैयार हो जाइए। खतीब ज़ीशान, खतीब बाकमाल, खतीब वाइज़ शीरी मकाल, यानी कि हमारे उस्ताद हजरत कारी मोहम्मद आजाद खान साहब क़िबला अशरफी को मैं दावत सुखन दे रहा हूँ। मैं हजरत कारी मोहम्मद आजाद खान साहब क़िबला अशरफी की बारगाह में बड़े ही अदब व एहतराम के साथ अरीज़ अदब पेश करता हूँ कि हजरत आए और अपने नूरानी व इरफानी बयान से हम सामईन के क़ुलूब व ज़हान को मुनव्वर व मुजल्ला फरमाएं। इन 4 मिसरों के साथ हजरत का इस्तकबाल कर लें कि हर तीर हुरमला तेरा बेकार जाएगा। स्टेज वाले अगर साथ दे देंगे, बातें ना करें, आप थोड़ी सी साथ दे दें। हर तीर हुरमला तेरा बेकार, हर तीर हुरमला तेरा बेकार जाएगा। पूरा मजमा हाथों को उठा के कह दे या अली, और बेदारी के साथ बोले या अली। हर तीर खाकर मुस्कुराया असगरे बेशीर ने, मुस्कुराने का सबब समझा फकत शब्बीर ने। तीर खाकर मुस्कुराया असगरे बेशीर ने, मुस्कुराने का सबब समझा फकत शब्बीर ने। एक बच्चे पर निशाना, वो भी छुप कर दूर से, कौन सा फिर तीर मारा हुरमला के तीर ने, कौन सा फिर तीर मारा हुरमला के तीर ने। इस्तकबाल कर ले नारे तकबीर, नारे रिसालत के छाव में पूरा मजमा जो है अल्लाह की बड़ाई और उसके रसूल की रिसालत की गवाही दे। हाथों को फिजाओं में लहरा करके मेरे नारे का दबाव दे। जब नारा लगाएंगे तो कैमरामैन साहब से गुजारिश है कि वो कैमरा पब्लिक की तरफ कर देंगे। अब आपको इसका जवाब देना है किस अंदाज में, पूरा भारत देखेगा इसको। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद, सरकार की आमद, दिलदार की आमद, दिलदार की आमद। सब मिलकर बोलो, सब मिलकर बोलो, जरा ऊंचा बोलो, जरा ऊंचा बोलो, दिलदार की आमद। नारे तकबीर, नारे रिसालत। बैठे हुए तमाम उलमाए कराम व शोरा इस्लाम व तालिबान उलूम नबविय्या, मजमे में बैठे हुए मेरे दोस्तों, हम उम्र साथियों, बुजुर्गों, बड़े बच्चों, इस्लामी रिश्ते की माँ बहनों, सभी हजरात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम व क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हफ़्फ़तिल मलाइकतु फ़ी हुजरती, खरज मिन्नी नूर अदालहु कसूरुश शाम। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल मौलानाल अज़ीज़ व बल्लगना अला रसूलिहिन नबिय्युल अमीनुल मतीनुल मुबीनुल करीम।
آئیے عقیدت و احترام کے ساتھ پورا مجمع اپنے آقا و مولا حضور رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالی میں ہدیہ درود پاک نشاور کرے. سبھی لوگ بابا سے بلند سنا دیں. اللہم علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلو علیہ صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. شعر پڑھتا ہوں کہ دیے کی ضرورت نہ مشعل کی حاجت. دیے کی ضرورت نہ مشعل کی حاجت، عجب روشنی تو نے پائی حلیمہ. دیے کی ضرورت نہ مشعل کی حاجت، عجب روشنی تو نے پائی حلیمہ. بڑی تو نے توقیر پائی حلیمہ، بنی تو محمد کی دائی حلیمہ. بڑی تو نے توقیر پائی حلیمہ، بڑی تو نے توقیر پائی حلیمہ، بنی تو محمد کی دائی حلیمہ. اور جی جان رحمت شان رحمت آمنہ کا لال ہے. جان رحمت شان رحمت آمنہ کا لال ہے. پوری دنیا کی ضرورت آمنہ کا لال ہے. لیکن آغوش محبت میں حلیمہ نے کہا چاند سے بھی خوبصورت آمنہ کا لال ہے. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد. نعرے تکبیر، واہ واہ واہ، زندہ باد زندہ باد. لیکن آغوش محبت میں حلیمہ نے کہا چاند سے بھی خوبصورت آمنہ کا لال ہے. جہاں تاریخ تھا، ظلمت قدا تھا، سخت کالا تھا، کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر میں اجالا تھا. کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر میں اجالا تھا. میرے ملت کے لوگوں آؤ ذرا غور کرو. میں نے قرآن پاک کی ایک آیت پڑھی، لقد جاءکم رسول من انفسکم. اللہ فرماتا ہے میں نے تمہارے درمیان عزت والا رسول بھیجا. اب غور کرو میرے ملت کے لوگوں، یہ مہینہ ماہ ربیع النور کا مہینہ ہے. حضور رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری ماں جن کا نام حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے، حضور کی ماں فرماتی ہیں کہ جب نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میرے شکم پاک کے اندر منتقل ہوا، جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نور میرے بطن کے اندر جلوہ گر ہوا تو وہ مہینہ ماہ رجب کا مہینہ تھا. کون فرما رہی ہیں؟ حضرت آمنہ بی بی فرماتی ہیں، حضرت آمنہ کہہ رہی ہیں ماہ رجب کا وہ مہینہ تھا جب میرے بچے محمد کا نور میرے شکم کے اندر منتقل ہوا تھا. رجب کے مہینے میں حضرت آمنہ فرماتی ہے جس طرح سے حاملہ عورتوں کو تکلیف ہوتی ہے اس طرح سے مجھے کبھی تکلیف نہ پہنچی. حضرت آمنہ فرماتی ہے جس طرح سے لوگوں کو چکر آتے ہیں مجھے کبھی چکر نہ آئے، نہ میرے پیر کبھی بوجھل ہوئے، نہ میں تکلیف کے اندر کبھی مبتلا ہوئی. حضرت آمنہ فرماتی ہیں رجب کا وہ مہینہ تھا. حضرت آمنہ کہتی ہیں رجب کے مہینے میں میں نے دیکھا میرے گھروں کے اندر تمام تر حوران و غلمان کی تمام حوران و غلمان کے ترانے سنائی دیتے تھے. حضرت آمنہ فرماتی ہیں رجب کا مہینہ گزرا، رجب کے مہینے کے بعد شعبان المعظم کا مہینہ آیا. جب شعبان کا مہینہ آیا بی بی آمنہ فرماتی ہیں میرے گھروں کے اندر فرشتوں کی چہل پہل نظر آتی تھی. جب شعبان کا مہینہ گزرا پھر رمضان المبارک کا مہینہ آیا. حضرت آمنہ فرماتی ہیں حضرت جبریل علیہ
वस्सलाम तशरीफ लाए। मैंने हजरत जिब्रील को देखा, वो ये आवाज दे रहे थे। कौन सा महीना था? रमजान के महीने में। आमना फरमाती है मैंने जिब्रील को देखा, वो ऐलान कर रहे थे, अरे आमना तुम्हें मुबारक हो, तुम्हारी गोद में अल्लाह का हबीब जलवागर होने वाला है। हजरत आमना फरमाती हैं जब रमजान का महीना गुजरा, फिर शव्वालुल मुकर्रम का महीना आया। शव्वालुल मुकर्रम के महीने में हजरत आमना फरमाती हैं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ में एक झंडा था, झंडा। वो कहने लगे, ऐ आमना तुम्हें मुबारक हो, तुम्हारी आगोश में जो बच्चा आया हुआ है, तुम्हारी आगोश में जो नबी जलवागर हुआ है, जब ये मैदान हश्र में अपने झंडे को लहराएगा तो तमाम उम्मत मुस्लिमा इसके आगे शफाअत की भीख मांगेगी। जिंदाबाद जिंदाबाद आएंगे। हजरत आमना फरमाती हैं फिर क्या था, शव्वालुल मुकर्रम का महीना गुजरा, जिलकादा का महीना आ गया। महीना जिलकादा का जब आया, मैंने तरह तरह के अजाइबो कमालात देखे, मैंने तरह तरह के अजाइबो कमालात को देखे। इसके बाद जिलहिज्जा का महीना आया। जिलहिज्जा का महीना जब आया, आमना फरमाती हैं जिलहिज्जा का महीना ये हज का मौसम था, बहार का मौसम था, हज की घड़ी थी। तमाम दुनिया के ज़ायरीन ज़ियारत हरीमैन शरीफैन के लिए गुंबद खजरा में तशरीफ ला रहे थे। तमाम ज़ायरीन मक्कतुल मुकर्रमा का दीदार करने के लिए आ रहे थे। लोग हज बैतुल्लाह करने के लिए आ रहे थे। गौर करें ना मेरे मिल्लत के लोगों, हजरत आमना फरमाती हैं ज़िलहिज्जा का वो महीना था, बहार का मौसम था, हज का दौरी दौरा था। तमाम तर फरिश्ते आते और आने के बाद मुझे मुबारकबादी देते। जब वो महीना गुजरा, फिर इस्लामी साल का पहला महीना आया। इस महीने का नाम मुहर्रमुल हराम है। मुहर्रमुल हराम का जब महीना आया, हजरत आमना फरमाती हैं कि एक नहीं, दो नहीं, बल्कि सैकड़ों नबी आए, सैकड़ों अंबिया आए और आने के बाद में मुबारकबादी पेश कर रहे हैं। ऐ आमना तुम्हें मुबारक हो। हजरत जिब्रील कह रहे हैं वो तमाम तर अंबियाए कराम अपने काफिले को बिल्कुल सीधा कर लो, इस्तकबाल के लिए खड़े हो जाओ, सफ़ों को दुरुस्त कर लो, इसलिए कि अब आमिना के गोद के अंदर महबूबे कायनात आने वाला है। और तमाम अंबियाए कराम ने हजरत बीबी आमिना को बशारत दी और यही कह रहे थे, अरे आमिना इस आसमानों का इस्तिफादा जिससे कायम है वो तेरी गोद में है, जमीन का बिछौना जिसके सत्ते में बिछाया जाएगा वो तेरी गोद में है, पानी की जान तेरी गोद में है, हर इंसान की रूह तेरी गोद में है, दरख्तों का चहचहाना तेरी गोद में है, दरख्तों की चहचहाट तेरी गोद में है, और फिजाओं का रंगत फैलाना तेरी गोद में है, दुनिया के तमाम नजारे तेरी गोद में है, समंदर की सैलानियां तेरी गोद में है, मौजू की तुगयानियां तेरी गोद में है, पहाड़ की चोटियां तेरी गोद में है, आसमान की बुलंदी तेरी गोद में है, जमीन की पस्ती तेरी गोद में है। ऐ आमिना तुम्हें मुबारक हो, आदम की बशारत तेरी गोद में है, इब्राहिम की दुआ तेरी गोद में है, इस्माइल का सबर तेरी गोद में है, अय्यूब का सबर तेरी गोद में है, ज़करिया का कमाल तेरी गोद में है, मूसा का जमाल तेरी गोद में है, ईसा की मसीहाई तेरी गोद में है, यहया की कुर्बानी तेरी गोद में है, हजरत उज़ैर की मेहनत तेरी गोद में है, तमाम अंबियाए कराम का हुस्न तेरी गोद में है, यूसुफ का जमाल तेरी गोद में है। हजरत जिब्रील अमीन इरशाद फरमा रहे हैं, ऐ आमिना तुम्हें मुबारक हो, तुम्हारी आगोश में कायनात का शहंशाह आने वाला है। अब सिदरा का मकीन जनाब जिब्रील अमीन जिस नबी को शहंशाह कह दे, जिस नबी को बादशाह कह दे, तो जिब्रील का हम एहतराम करते हैं। जिब्रील हमसे अफजल आला है, जिब्रील का मकाम सिदरा है, जिब्रील अल्लाह का महबूब फरिश्ता है। अब जिब्रील नबी को शहंशाह कह रहा है तो मुझे जमीन कादरी का ये शेर पढ़ लेने दिया जाए, ऐ शहंशाह मदीना अस्सलातु वस्सलाम ज़ीनत अर्श मुअल्ला, अस्सलातु वस्सलाम और रब्बी हबली उम्मती कहते हुए पैदा हुए। रब ने फरमाया कि बख्शा अस्सलातु। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे फैजाने महबूबे सबना, नारे तकबीर, नारे रिसालत।
بی بی آمنہ فرماتی ہے محرم کے مہینے میں تیاری شروع ہو گئی، اس کے بعد سفر کا مہینہ آیا، سفر کا مہینہ گزرا۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں سفر کے مہینے میں میں آسمانوں کے طرف جب نظر کو اٹھاتی تھی تو مجھے پورا آسمان نظر آتا تھا۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں جب سفر کا مہینہ گزرا پھر ربیع النور کا چاند نظر آ گیا۔ ربیع النور کی پہلی تاریخ آئی، دوسری تاریخ آئی، تیسری تاریخ آئی، چوتھی تاریخ آئی، پانچویں تاریخ آئی، چھٹی شب آئی۔ آمنہ فرماتی ہیں جب 6 شب گزری میں اگر کنویں پہ پانی بھرنے کے لیے جاتی اور اپنے ڈول کو کنویں کے اندر ڈالتی تو کنویں کا پانی اپنے آپ باہر آ جایا کرتا تھا۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں اگر میرا پیر کانٹوں پر لگ جاتا تو کانٹے بھی میرے پیروں میں چبھتے نہیں تھے۔ اے آمنہ کانٹے کیسے چبھیں گے تجھے، کیونکہ تیری آغوش میں جو نبی ہے وہ کائنات کو سکون دینے والا آ رہا ہے۔ اب دیکھیں نا آمنہ فرماتی ہے کہ میں جب گھر واپس لوٹتی تو کیا دیکھتی کہ پہلے سے میرا بستر کوئی لگا گیا ہے، میری ہانڈی میں کوئی کھانا بنا کے چلا گیا ہے، میرا گھر خوشبوؤں سے معطر ہو چکا ہے۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں پھر 7ویں شب آئی، 8ویں شب آئی، 9ویں شب آئی اور 10ویں شب آئی۔ جب 11ویں شب بھی آئی اور گزر گئی پھر 12ویں شب آئی۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں میں اپنے گھر کے اندر آرام کر رہی تھی، 12ویں شب تھی، 3 عورتیں آئیں، ایسی 3 عورتیں آئیں جن کو دیکھنے کے بعد میں حیران رہ گئی۔ آمنہ فرماتی ہیں کیونکہ میں رشتہ داریوں میں جایا نہیں کرتی تھی، میں بیوہ تھی، کسی کے گھر نہیں جایا کرتی تھی، میں کسی سے ملاقات کرنے نہیں جاتی تھی۔ میں نے 3 عورتوں کو دیکھا جن کے چہرے چمک رہے تھے۔ میں نے پوچھا اے خاتون تم کون ہو، اے خاتون تم کون ہو اور آنے کی وجہ خاتون تم کون ہو؟ حضرت گرامی حضرت آمنہ نے ان تینوں کو پہلی بار دیکھا تھا، اس لیے سہمی ہوئی تھی، گھبرائی ہوئی تھی، پوچھنے لگی اے خاتون تم کون ہو اور کس لیے آئی ہو؟ وہ خاتون جواب دیتی ہیں آمنہ پریشان نہ ہو، مبارک بادیہ دینے کے لیے آئے ہیں، تم جانتی ہو کہ میں کون ہوں؟ میرا نام حضرت مریم علیہ السلام ہے، میں حضرت عیسیٰ کی ماں ہوں۔ دوسری نے کہا میرا نام حضرت آسیہ ہے، اور تیسری عورت نے کہا میرا نام دنیا کے تمام انسانوں کی ماں حضرت حوا ہوں، میں آدم کی بیوی ہوں۔ حضرت آمنہ کہتی ہے ان پاک عورتوں کا آنا میرے سمجھ سے باہر ہو گیا۔ میں نے کہا اے عورتوں تم آئی ہو، لوگ تمہاری پاکی کی قسمیں کھاتے ہیں، لوگ تمہاری پاکیزگی کی قسمیں کھاتے ہیں، قرآن مقدس کے اندر بھی تمہارا ذکر موجود ہے۔ حضرات گرامی اب غور کرتے چلے، توریت میں بھی ان کا ذکر تھا، انجیل میں بھی ان کا ذکر تھا۔ حضرت آمنہ کہتی ہے ان پاک عورتوں کو میں نے جب دیکھا تو میں بے ساختہ یہ کہنے لگی تمہاری پاکیزگی کی تو دنیا قسم کھاتی ہے، پھر تم کیوں آئی ہو؟ تو وہ عورتیں ایک زبان ہو کے کہتی ہیں اے آمنہ تمہیں مبارک ہو، ہاں یہ سچ ہے کہ دنیا کے لوگ ہماری پاکیزگی کی قسمیں کھاتے ہیں، مگر سنو آج تیری آغوش سے جو بچہ آنے والا ہے اس کو ہاتھ لگا کر ہم اپنے آپ کو اور پاک کرنے آئے ہیں، ہم اپنے اور اے آمنہ مبارک ہو تمہیں، تمہارے بیٹے کے لیے ہم دایا بن کے آئے ہیں، ہم دایا بن کے آئے ہیں۔ اب دیکھو نا میرے ملت کے لوگوں، ہمارے اور آپ کے گھر میں جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو دایا ہم کرائے سے لاتے ہیں، دایا ہمارے گھروں کی نوکرانیاں ہوتی ہیں، یہ ماحول تھا۔ لیکن نبی پاک کے پیدائش پر دایا بن کر کون آ رہی ہے؟ وہ پاکیزہ عورت آ رہی ہیں جن کا ذکر قرآن مجید کے اندر ہے۔ حضرت آمنہ فرماتی ہے خدا کے عزت و جلال کی قسم مجھے کبھی کوئی تکلیف نہ پہنچی، میں کبھی گھبرائی نہیں، میں کبھی پریشان نہ ہوئی۔ حضرات گرامی ہر حاملہ عورت کو تکلیف ہوتی ہے، اس درد سے ہر عورت گزرتی ہے اور اس درد کو ہر عورت برداشت بھی نہیں کر پاتی ہے۔ حضرت مریم نے خود کہا تھا، آپ قرآن پڑھیں، فناداہا نسیم منسیہ، حضرت مریم نے کہا تھا اے کاش میں ختم ہی ہو گئی ہوتی۔ جب انہیں حمل ہوا تو انہوں نے یہ کہا تھا فناداہا نسیم
नसीयम मनसिया, ऐ काश मैं खत्म ही हो गई होती। अब देखें ना मेरे मिल्लत के लोगों, हजरत आमिना क्या कह रही हैं, मेरा बेटा मोहम्मद अगर मेरे शिकमे पाक के अंदर सिर्फ 9 महीने नहीं बल्कि 9 साल तक होता तो मैं उसकी तारीफें बयान करती, मैं उसकी लज्जतें बयान करती, मैं उसकी बरकतें बयान करती। अब मैं अपने आलम तसव्वुरात में पूछना चाहता हूँ, ऐ आमिना बीबी, दुनिया की तमाम औरतें मुसीबतें बयान करती हैं, ये वो हामिला होती हैं तो तकलीफें बयान करती हैं, हर औरत कहती हाय तकलीफ, हाय तकलीफ। उस वक्त के बारे में हर औरत आह वगिरिया वजारी करती है, मगर ऐ आमिना तुम तो लज्जतों पे लज्जतें बयान कर रही हो, बरकतों पे बरकतें बयान कर रही हो, और जो है तमाम तर खुशियों का इजहार कर रही हो। आमिना फरमाती हैं, मैं इसलिए खुशी का इजहार करती हूँ क्योंकि मेरी आगोश में जो था वो दुनिया के बच्चों के तरह से नहीं था, बल्कि दुनिया का रहबर और रहनुमा बन के आया हुआ था। ये आमिना फरमाती हैं। फिर क्या था मेरे मिल्लत के लोगों, आमिना फरमाती हैं, अचानक मेरी आंख बंद होती है, एक नूर निकलकर मेरे पेशानी से मेरे घर के दीवार पर पड़ता है, उस नूर को देखने पर मैं मशगूल हो जाती हूँ। आमिना फरमाती हैं कि खुदा की कसम मैंने जब निगाह उठा के देखी, हजरत आमिना फरमाती हैं, खरजा मिन्नी नूर अदा लहू कसूर शाम, जब मैंने निगाह उठा करके देखा तो मुझे मुल्क शाम नजर आ रहा था, बसरा की वादी नजर आ रही थी, बगदाद की रोशनाई नजर आ रही थी। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेट में अगर मेरे आका, अगर नबी पाक अपनी माँ के पेट में जलवागर हो जाए तो आमिना के आंखों की शान बढ़ जाए। अगर वो अपने हुजरे में बैठकर निगाह उठाए तो शाम की वादी देखे, बगदाद की रोशनी देखे, बसरा के दरे दीवार देखे। हमें जब आमिना के आंखों की ये शान है तो मेरे नबी के आंखों की शान क्या होगी, फिर मुस्तफा का मकाम क्या होगा। हजरत आमिना फरमाती हैं, जब मैंने आंख खोली, आंख खोलने के बाद में मैंने देखा एक हसीनो जमील फरिश्ता आया, आने के बाद में मेरे लाल को अपनी आगोश में उठाया और लेकर के चला गया। मैं घबरा गई, अचानक मेरा बेटा कहाँ गुम हो गया, अचानक मेरा लाल कहाँ चला गया, अचानक मेरा बेटा कहाँ गुम हो गया। हजरत आमिना फरमाती हैं, मैंने फिक्र लगाया और सोचा कि ये जो हसीनो जमील फरिश्ता था ये कोई मामूली फरिश्ता नहीं बल्कि जिब्रील अमीन थे। अब गौर करो मेरे मिल्लत के लोगों, हजरत आमिना घबराई हुई थी कि अचानक आसमान से एक निदा आती है, ऐ आमिना तुम घबराओ ना, ऐ आमिना तुम परेशान ना हो, ऐ आमिना तुम घबराओ मत। ये जो नबी आया है, ये जो बादशाह आया है, ये जो शहंशाह आया है, इसको इसका मकाम दिखा दिया जाए, इसका मर्तबा बता दिया जाए। हजरत गिरामी अब हजरत जिब्रील अमीन है, हुजूर रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपनी आगोश में लेकर आसमान की तरफ चल पड़े और कहते हैं, वो तमाम फरिश्ते जिसके इस्तकबाल के लिए तुम खड़े थे, देख लो मोहम्मद यही हैं, जिसके एहतराम में तुम खड़े थे, यही आमिना का लाल है, यही अल्लाह का हबीब है। तमाम फरिश्ते अपने आका पर सलातो व सलाम के नगमात पढ़ रहे थे, सलातो व सलाम के नजरानी अकीदत पेश कर रहे थे। हजरत गिरामी हजरत जिब्रील अमीन हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को लेकर के आलम अफलाक में पहुंचे। आलम अफलाक में जितने फरिश्ते और जितने नबी थे सबको बताया कि यही नबी आखिर ज़मान है, यही अल्लाह के हबीब हैं। आलम अफलाक से फिर हजरत जिब्रील अमीन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी आगोश में लेकर के आलम अफलाक से आलम अर्दीन में गए, फिर आलम नबातात में गए, फिर आलम जमादात में गए, फिर आलम हैवानात में गए, फिर आलम जिन्नात में गए, फिर आलम नबातात में गए, फिर आलम अफलाक में गए, फिर आलम अर्दीन में गए, फिर आलम तहतुस्सरा में गए, फिर आलम मौजूदसरा में गए। और हजरत जिब्रील अमीन यही ऐलान कर रहे थे, ओ फरिश्तों देख लो ये जो नबी आया है अब इसी की हुकूमत होगी, अब इसी की बादशाहत होगी, हर कोई इसे अपना आका तस्लीम करेगा। हजरत जिब्रील ने जब ये ऐलान किया, सारे नबियों ने नबी को अपना इमामुल अंबिया माना, अपना इमाम माना, अपना रहबर माना। और हजरत जिब्रील सिर्फ आसमान के फरिश्तों को ही नहीं बल्कि दुनिया के लोगों को भी मुखातब करके कह रहे थे,
اے دنیا والو ابھی تک تم نے اسماعیل کا دور دیکھا ہے, حضرت آدم کا دور دیکھا ہے, حضرت زکریا کا دور دیکھا ہے, مگر سنو سنو تمام نبیوں کا, اگر تمام نبیوں کے کمالات اور دور جو ہے ان کے تمام تر ذکر و اذکار اگر کسی کے اندر موجود ہے تو اس نبی پاک کے اندر موجود ہے, کیونکہ سارے نبیوں کا آقا یہی ہے, یہی وہ نبی ہے آج سے جس کی حکومت کا ڈنکا صرف عالم افلاک میں نہیں بلکہ پوری کائنات کے اندر بجایا جائے گا. حضرت جبریل نے یہ کہا تھا اب مجھے کہنے دو, آئی نئی حکومت, سکہ نیا چلے گا, عالم میں نور پھیلا صبح شب ولادت, صبح شب ولادت. بس میں اپنی بات کو یہیں پر ختم کرتا ہوں. جو غلطیاں ہوئی رب قدیر اپنی حبیب پاک کے صدقے میں معاف فرمائے, آپ حضرات بھی معاف فرمائیں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اب آئیے نعت و منقبت کے حوالے سے میں پیش کر رہا ہوں نعت پاک مصطفیٰ پڑھنے کے لیے. حضرت قاری اعظم مینائی کو وہ آئیں اور اپنے بہترین لب و لہجے میں نبی کی نعت پیش فرمائیں ان 4 مصروں کے ساتھ کہ مصیبت میں وہ رحمت کا خزینہ یاد آتا ہے. بولے بولے سبحان اللہ. مصیبت میں وہ رحمت کا خزینہ یاد آتا ہے, یہ دنیا جب ستاتی ہے مدینہ یاد آتا ہے. مصیبت میں وہ رحمت کا خزینہ یاد آتا ہے, یہ دنیا جب ستاتی ہے مدینہ یاد آتا ہے. امیروں کے بدن سے عطر کی خوشبو جب آتی ہے تو ہم غلاموں کو محمد کا پسینہ یاد آتا ہے.